बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ढेर कदरमन, इज्जतमन, ढेर मुआज़्ज़ज़ और ढेर काबिल कदर बरादरान टोलू ता खपल प्रोग्राम के खुश आमदीद। यकीनन देगे ज़िम्मेदारी एहसास वको ज़मू बांदे दे शुहदाओ तरफना आयद शवी दे। यकीनन शुहदाओ हवाले सरा ढेर खुली रोगो नुकात मख्तर रोगलो, ढेर खुली रोग पेंटुना मख्तर रोगलो ओ मौलाना ब मदद गोड़ू कोशिश बकऊ से दगो मशवरो ज़ेर सायाब सूरा मुनकी की इंशाअल्लाह मु बमख्ता मज़ाल कऊ ओ मु MWM तरफना समू नवे कुम सेटअप रगले दे इंशाअल्लाह मु कोशिश करे दे ओ कऊई समू दे इत्तेहाद व दे इत्तेफाक दाहुआत व मोहब्बत पैगाम आम को व इंशाअल्लाह दा प्रोग्राम या इधर खबर दलील दे समू सरा हिच किस्म ता तफरीक नश्ता इस किस्म ता मुसरा फार्क नश्ता बल्कि मु फकत नजार दे आगा अखपल खौर ने अखपल कौम ने अखपल मजहब ने अखपल नजरिए बांधे दे सागा नजरिया मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरा वाबस्तगी दे। अज़ीज़ान मोहतरम मु दावत को यकीनन आगो टोलो मरगुलो दोस्तों व अहबाब होता सगा चनच हैसियतो वाबस्तगी दे कौमी या मसलन तंजीमी लरी यकीनन मुझे गोय हर वेमरस्तेता तैयारियों वो हर किस्म ता दे इत्तेहाद वो दे मोहब्बत वो दाहुआत होएगा मुता बिल्कुल गुड़ावली दे ओ मुझे हर किस्म ता हर कलाए कबलऊ वो इंशाअल्लाह रहमान MWM मु अखपल कायदीनो तरफना मुता दागा हुक्म दे समू अखपल इलाके की बल्कि हर इलाके की बल्कि हर सुरात की मु अखपल कौम मिलत खिदमत वकू ना चौसरा दुश्मनी ना चौसरा अनाद ना चौसरा हसद ना चौसरा बुखल ना चौसरा हसद ना चौसरा जदी मफादात तहत जोर कवल सितम कवल या चा किरदार कुशी वकू या चा सरा मसलन मु दसे रविया वसतू चागा रविया दे कौम द मिल्लत हकीकी न दे खा ओ बेहतरीन न दे यकीनन मु दे मोहब्बत व हुआ पैगाम द पारा सरतोड़ कोशिश बकऊ ओ मु दे शुहदा प्रोग्राम दे ईद मिलन पार्टी चूंकि ईद तजा तजा तेर दे ओ दे ईद हवाले सरा मु दा मुनासिब वगणला समू अखपलो शुहदा अबो अजीम शुहदा सदक़े खौर ने दग वतन ने एहसान दे पमोए एहसान दे दे अगोई वारिसिन सरा ए मुज़रत वसी ओ ए मुपवासिती ए नूर मोमिनानो हामुर सरा ज़ैरत नसीब सी यकीनन शुहदा खानदानुना मुबांदे हक लरी यकीनन मुआसरा काबिल कदर दी मुआसरा काबिल इज़्ज़त दी मुआसरा काबिल आबरू दी दागा मुजाहिद दी सदा सफ़े मौला इमाम हुसैन के शामिल शुवी दी ए मौता नमेंदगान दी सदा सफ़े मौला इमाम हुसैन तलौर दी दई मौता नमेंदगानू सदोय दे करबला सफ के शामिल शुवी दी यकीनन दई ताद पारा फखर दे दई ता मीनवा दई ता सारवो दई ता तरबियत वो दई ता आगा असर वो किरदार वो से ता बचाए
قربانی تا تیار شولو دا توی چه تو بچی که دا صلاحیت و یقینا تا عظیم ماسرا تا ماسرا قدرمانی تا ماسرا قابل قدری تا عظمت قرآن خیال ده تا عظمت اهل بیت خیال ده تا عظمت ما باندې واجب ده ویلی چه دای تا عظمت ده تا کردار عظمت ده چه دی عملی جمع انداده چه نن زد اغو جوانانو اغو بچهو اغو سپینگیرو شهداو یاد که ناستیم چاگوی ماتم ایتا خونی که کیگی دیگوی جدایی درد ایتا سینی که پروته اگو مینو درد چیتا سینی که پروته یقینا زه اقدارد ایتا متوانشم جوڑی دای زه مرحم نشم جوڑی دای دیگه چه شک شبه نشتا مگر دا چه توسا غم که شرکی دلشم تا جرا که خپل جرا شملولشم تا تکلیف که خپل تکلیف شملولشم ویلی چه ما بانده حق ده پتا احسان نده نه پتا احسان کوم او ما دی چوک پچا احسان گنی که بیا چوک پچا احسان گنی بیا خسر دنیا والآخرة بیا یقینا در یاده دا بیا ستی مفاداتی یقینا بیا دا دنیا که خسراته آخرت که هم خسراته انشاءالله مو اول اوریز ای شهدا و خاندان تاسو تا ز دسی آیم چه مو ایتا دردنا غافل نیو مو بار بار حکومت سره مذاکرات کړی دي ما د خپلو مظلومینو شهداو قاتلینو دیماند کړی دی چې هغه د کیفر کردار ته ورسیږي دی حد پورې چې ما حکومت نه مطالبه کړې دی چې څومره ما کنوی کې پېښور نه واخله د خار کلي پورې څومره شهدا دي ما د هغوی اف ای آر ما ته وښیلی شي د هغوی ریپورټ ما ته راکړلی شي چې څومره د هغو قاتلینو خلاف تا کاروایي کړې دی چاته د سزا ورکړې دی او څومره اف ای آر تا کچ کړي دي که هغه قاتلان آزاد ګرځي که هغه قاتلان تا افیسونو کې کینی که هغه قاتلان اسلام آبادو کې ګرځي او هغه قاتلان عیش کوي معاش کوي هغوی زندگی بالکل پرسکون ده او ما کچوک د امن پاره آواز اوچتوي کچوک د خپل علاقې حق دپاره آواز اوچتوي کچوک خپل دفاع کولو دپاره لاس اوچتوي بیا هغه مجرم دی بیا هغه دهشتګرد دی بیا هغه باندې اف ای آر نه اف ای آر کټیږي بیا هغه باندې مقدمې نه بله مقدمه جوړیږي آیا دا ستم نه دی نو بیا چی شی دی دی ما تا غفلت هم دی دی ما تا هغه هم دی خاموشي هم دی چې ما تا خپل وارثانو طرف نه بس دا وایم چې لږې تا غفلت دی ټیک دی که رهنمایي د چا نه کوله ما مرکز شته دی ته به لاړ وې تا به خپل مرکز کې لاس وې مرکز ما دی ما و تا ټولو دی و انشاءالله مرکز این ټولو هرې مسئلې حل لپاره برپور کوشش کوي او مرکز ننای بوده سبای بوده او مو مرکزی یو مرکز ایمو ده او انشاءالله مو با مرکز سره لاس که لاس ورکړی وي او هر مشکل و هر ستم مقابله تا انشاءالله مو با شانه بشانه تیار یو او مو سره مرسته تا او مرګلرتې تا هم تیار یو.